बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद की बहुत सी आयात में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में बयान किया गया है। मजमूई तौर पर कुरान करीम की 29 सूरतों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र है। आप अलैहिस्सलाम का नाम 43 मरतबा कुरान करीम में आया है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़ीदा पैगंबर थे। अल्लाह ताला ने आपकी कौम पर अजाब क्यों भेजा और आपको एक कश्ती बनाने का हुक्म क्यों दिया, जानते हैं इस वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलते हैं वीडियो की तरफ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दुनिया में आने के बाद उनकी औलाद दुनिया में खूब फली फूली, लेकिन एक मुद्दत गुजर जाने के बाद वो लोग अल्लाह ताला को भूल चुके थे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बजाय उन्होंने मिट्टी और पत्थर के कई खुदा बना लिए थे। ना सिर्फ उनकी इबादत गाहें बुतों से भरी पड़ी थीं, बल्कि हर घर में बुत रखे थे जिनकी वो पूजा करते और उनसे मुरादें मांगते थे। फिर अल्लाह ताला ने उन लोगों की हदायत के लिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम को चुना। हजरत नूह अलैहिस्सलाम तमाम रसूलों में सबसे पहले रसूल थे जिन्हें जमीन पर मबूस किया गया था। आप अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 950 साल तक लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया। सिर्फ 80 लोगों ने इस्लाम कबूल किया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला के एहसानात जतलाकर सीधे रास्ते पर चलने की तलकीन की और बुरी राह से मना फरमाया। उन लोगों ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया और कहा, ये बताओ कि तुम नबी कैसे बन गए? तुम तो हमारे जैसे गोश्त पोस्त के बने हुए हो और हम में ही पैदा हुए हो। तुम में ऐसी कौन सी चीज है जिससे हम तुम्हें नबी समझें? और आखिर खुदा को नबी ही भेजना था तो वो किसी फरिश्ते को नबी बनाकर भेज देता। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला के एहसानात जतलाए और कहा कि तुम बेकार बुतों की परस्तिश छोड़कर एक खुदा की इबादत करो और मैं तुमसे इसकी उजरत नहीं मांगता, सिर्फ तुम्हारी भलाई के लिए तुमको नसीहत करता हूँ। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कोई 950 साल तक अपनी कौम को नसीहत की और कोशिश की कि वो अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार कर लें, मगर उन पर कोई असर ना हुआ। बल्कि जब भी हजरत नूह अलैहिस्सलाम नसीहत फरमाते तो वो लोग उनका मजाक उड़ाते, कानों में उंगलियां ठूंस लेते ताकि उनकी आवाज कानों में ना पहुंच सके। सिर्फ चंद लोग थे जो आप अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए। कौम की ये सरकशी और नाफरमानी देखकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा कि ए अल्लाह, मैं तो इस कौम से तंग आ गया हूँ, अब तू ही इनसे बदला ले। अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि एक कश्ती बनाओ और ये भी हुक्म दिया कि देखना, अब किसी की सिफारिश न करना, अब उन पर जरूर अजाब नाजिल होकर रहेगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम खुदा के हुक्म के मुताबिक कश्ती बनाने में लग गए। जब आप कश्ती बना रहे थे तो कौम के लोग आप अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ा रहे थे, ताने कस रहे थे कि कल तक नसीहत कर रहे थे, आज बड़े ही बन गए हैं। कभी कहते कि कश्ती तो बना रहे हो, लेकिन कश्ती चलाने के लिए पानी कहाँ से लाओगे? हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपने काम में लगे रहे। जब कश्ती बनकर तैयार हो गई तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि अपने अहल और उन लोगों को कश्ती पर सवार कर लो जो ईमान ले आए हैं, और हर जानवर का एक एक जोड़ा भी कश्ती में रख लो। जब तूफान की शक्ल में अजाब आया और जो लोग हजरत नूह की बनाई हुई कश्ती में सवार थे वो जिंदा रहे, बाकी सब हलाक हो गए। जब सब लोग कश्ती में बैठ गए तो अल्लाह ताला के हुक्म से जमीन से पानी फूट पड़ा और उसके साथ ही मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। जमीन पर पानी बढ़ने लगा और हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती पानी में तैरने लगी। पानी बढ़ा तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने देखा कि उनका बेटा जिसका नाम कुनान था पानी में डूबने लगा है। आप अलैहिस्सलाम ने उसे आवाज दी कि अब भी आ जाओ ताकि अल्लाह ताला के अजाब से बच सको, मगर उसने जवाब दिया कि आप जाएं, मैं किसी पहाड़ की चोटी पर चढ़कर अपनी जान बचा लूंगा। तमाम नाफरमान और सरकश लोग इस सैलाब में बह गए और हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जोधी पहाड़ी की चोटी पर जाकर ठहर गई। जब अल्लाह ताला के हुक्म से सैलाब थम गया और जमीन ने सारा पानी अपने अंदर जज़ब कर लिया तो अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि कश्ती से उतर जाओ, तुझ पर और जो लोग ईमान लाए उन पर हमारी रहमतें बरकतें नाज़िल होंगी। चूंकि इस तूफान में सिर्फ चंद लोग ही जिंदा बचे थे, इसलिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है। उन्हीं की औलाद इस वक्त दुनिया में आबाद है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे तूफान में बच गए थे क्योंकि वो मुसलमान थे, हाम, साम, याफिस। मौरखीन का नजरिया है कि कुर्रा अर्ज के इस वक्त तमाम नस्ल इंसानी उन्हीं तीनों फर्जंदों की है। एक ग्रोह हामी नस्ल है
جو افریقہ کے علاقے میں رہتے ہیں۔ دوسرا گروہ سامی نسل ہے جو مشرق اوسط اور قریب کے علاقوں میں رہتے ہیں اور یافس کی نسل کو چین میں آباد سمجھتے ہیں۔ آذربائیجان میں موجود ایک مزار ہے جس کے متعلق آذربائیجان میں مشہور ہے کہ یہ حضرت نوح علیہ السلام کی قبر مبارک ہے، اگرچہ قبر نوح کے مقام کے متعلق کئی روایتیں ہیں۔ قدیم ماہرین فلکیات کے مطابق یہ طوفان تمام کرۂ ارض پر نہیں آیا تھا بلکہ ایک خاص خطے تک محدود تھا، جبکہ بعض اہل علم کے نزدیک یہ تمام کرۂ ارض پر حاوی تھا۔ زمین پر ایسے کئی طوفان آئے جن میں سے ایک یہ تھا۔ عرب جہاں قوم نوح آباد تھی، اس سرزمین کے علاوہ بھی بہت سے مقامات میں بلند پہاڑوں پر ایسے حیوانات کے ڈھانچے اور ہڈیاں بکثرت پائی گئی ہیں جن سے متعلق علم طبقات الارض یہ کہتے ہیں کہ یہ صرف پانی میں ہی زندہ رہ سکتے ہیں۔ اس بات کو دیکھتے ہوئے اہل تحقیق کی یہ رائے ہے کہ طوفان تمام کرۂ ارض پر آیا تھا۔ قرآن کریم کے مطابق حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودھی پہاڑ پر آ کر ٹھہری تھی۔ جودھی پہاڑ مشرقی ترکی میں واقع برف سے ڈکی ایک چوٹی ہے۔ 1977 میں ترکی کے اس پہاڑ پر کچھ مہمجوں نے اس کشتی کو دریافت کیا تو یہودیوں، عیسائیوں اور ملحدین کے درمیان ایک نئی بحث چھڑ گئی۔ ملحدین اور روشن خیالوں نے اس پر 4 بڑے اعتراضات اٹھائے۔ یہودی نصارے اس کا جواب نہ دے سکے، مگر قرآن مجید میں ان کے تمام اعتراضات کے جواب پہلے سے موجود ہیں۔ پہلا اعتراض تھا، بغیر کسی ٹیکنالوجی کے 6000 سال قبل تا عظیم و شان کشتی بنانا کیسے ممکن ہوا جو اتنا وزن اٹھا کر لمبے عرصے تک سمندر میں سفر کرتی رہی ہو۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، اور ہم نے اسے تختوں اور کیلوں والی کشتی پر سوار کر لیا۔ تحقیق کے مطابق اس کشتی سے ذاتی کیلوں اور تختوں کے اثار ملے ہیں۔ کیلوں اور تختوں کی وجہ سے ہی یہ ممکن ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو اس کا علم عطا فرما دیا تھا۔ دوسرا اعتراض تھا، اس زمانے میں اتنی بڑی کشتی کیسے بنائی جا سکتی تھی جس میں دنیا بھر کے جانوروں کے جوڑے سوار تھے۔ قرآن مجید کی سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ پہنچا اور پانی ابلنے لگا، ہم نے کہا کہ اس کشتی میں ہر قسم کے جانداروں میں سے ایک ایک جوڑا یعنی ایک نر اور ایک مادہ سوار کرا لے، اور اپنے گھر کے لوگوں کو بھی سوائے ان کے جن پر پہلے سے بات پڑ چکی ہے، اور سب ایمان والوں کو بھی۔ اس کے ساتھ ایمان والے بہت ہی کم تھے، یعنی یہ کشتی کوئی عام کشتی نہیں تھی بلکہ بہت بڑی کشتی تھی۔ یہ کشتی 3 منزلہ تھی اور بہت لمبی اور چوڑی تھی۔ اس میں 522 ریل کے ڈبے سوار کیے جا سکتے ہیں۔ 25,000 جانوروں کی گنجائش موجود ہے، اس لیے اتنے جانوروں کا سما جانا بالکل درست ہے۔ تیسرا اعتراض تھا، اتنی بڑی کشتی اتنے عظیم طوفان میں بغیر لنگر کے کیسے تیر سکتی ہے؟ قرآن مجید کی سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ حضرت نوح علیہ السلام سے کہا، اس کشتی میں بیٹھ جاؤ، اللہ ہی کے نام سے اس کا چلنا اور ٹھہرنا ہے، یقیناً میرا رب بڑی بخشش اور بڑا رحم والا ہے۔ حیرت انگیز طور پر جس پہاڑ پر یہ کشتی ٹھہری اس کے نیچے وادی میں چٹانوں کے نیچے بڑے بڑے لنگر دریافت ہوئے ہیں، اور وہ اسی کشتی کے لنگر ہیں۔ چوتھا اعتراض، ایک لکڑی کی کشتی اتنے لمبے عرصے تک ایک پہاڑ کی چوٹی پر کیسے باقی رہی؟ اللہ تعالیٰ سورہ قمر میں فرماتا ہے، اور ہم نے اسے اہل دنیا کے لیے اپنی قدرت کی نشانی بنایا۔ تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ اس پورے پہاڑی سلسلے میں صرف اس پہاڑ کی چوٹی پر برف ہے جہاں یہ کشتی ہے۔ برف کی وجہ سے یہ کشتی محفوظ رہی۔ اللہ تعالیٰ بڑا غفور رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے، برے وقت سے بچائے، سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے اور ایمان پر موت دے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور شیئر کر دیا کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ سب کا دامن خوشیوں سے بھرے رکھے۔ آمین ثم آمین۔